अस्सलाम वालेकुम क्लास। हमारा आज का टॉपिक है इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड प्लानिंग, यानी कि माशी तरक्की और मनसूबाबंदी। माशी तरक्की और मनसूबाबंदी में जो सबसे अहम चीज़ है कि एक तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा, इसमें जो है ना शॉर्ट आंसर और क्वेश्चन में माशी तरक्की या मनसूबाबंदी के बारे में पूछ सकते हैं, तो एटलीस्ट इसकी तीन डेफिनेशन जो है ना वो आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। सबसे पहले हम देखेंगे कि माशी तरक्की एक्चुअली हम कहते किसे हैं, या दुनिया में वो कौन से ममालिक हैं जिन्हें हम कहते हैं कि वो माशी तरक्की की राह पर गामजन है, या उन्होंने माशी तरक्की का जो लेवल है वो अचीव कर लिया है, या कुछ ऐसे ममालिक हैं जो कि अभी तरक्की से बहुत दूर है। तो जिन ममालिक की फ़ीकस आमदनी जो है ना वो ज़्यादा होती है, वहाँ पर तमाम सहूलियात और आसाइशात मुयसर होती हैं, इनका मेयार ज़िंदगी भी बुलंद होता है। ऐसे ममालिक को तरक्की याफ्ता ममालिक या डेवलप्ड कंट्रीज़ कहते हैं, जैसे अमेरिका है, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, रूस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जापान वगैरह। ये तमाम ममालिक जो हैं ये डेवलप्ड इकोनॉमीज़ हैं। दूसरी तरफ कुछ ऐसे ममालिक होते हैं जिनकी फ़ीकस आमदनी बहुत कम होती है, वहाँ पर बुनियादी ज़रूरियात भी मुयसर नहीं होती, ना लोगों का जो है ना वो मेयार ज़िंदगी पस्त होता है। लोग पॉवर्टी लाइन के करीब या पॉवर्टी लाइन से नीचे ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं। ये तरक्की पजीर ममालिक कहलाते हैं। और कुछ इनमें से ऐसे ममालिक होते हैं जिन्होंने माशी तरक्की की तरफ कदम उठाया होता है। कुछ ऐसे प्रोग्राम या ऐसी पॉलिसीज़ बनाई होती हैं जिनके तहत माशी तरक्की हो सकती है। इन्हें हम जो है ना वो तरक्की पजीर या डेवलपिंग कंट्रीज़ कहते हैं। पाकिस्तान, इंडिया, चीन, ईरान, सऊदी अरब वगैरह, ये तमाम जो है ना ये डेवलपिंग कंट्रीज़ के एग्जाम्पल्स हैं। माशी तरक्की एक्चुअली कहते कैसे हैं, मुख्तलिफ प्रोफेसर्स ने या इकोनॉमिस्ट ने इसकी मुख्तलिफ तरह से डेफिनेशन बयान की है, जिसमें विलियमसन के अल्फाज क्या है कि माशी तरक्की से मुराद ऐसा अमल है जिसके तहत किसी मुल्क के लोग दस्तियाब ज़राए का बेहतर इस्तेमाल करके अशौर और खदमात की फ़ीकस मिकदार में मुसलसल इजाफा करते हैं। इसी तरह प्रोफेसर हैगन्स ने भी माशी तरक्की, आर्थर लिवस ने जो डेफिनेशन इसकी बयान की है वो है कि माशी तरक्की से मुराद क्या है, फ़ीकस पैदावार में इजाफा। स्नाइडर का क्या कहना था कि मुल्क की पैदावार में तवील अरसे के लिए इजाफा करना जो है ना ये माशी तरक्की है। लेकिन इसकी सबसे अच्छी तारीफ जो है ना वो मायर एंड बाल्डविन ने की है कि ये एक ऐसा अमल है जिसके नतीजे में क्या है, किसी मुल्क की हकीकी आमदनी एक तवील अरसे तक बढ़ती है, और अगर माशी तरक्की की रफ्तार जो है ना वो आबादी में इजाफे की रफ्तार से ज़्यादा हो तो फीकस आमदनी के साथ साथ हकीकी आमदनी में भी इजाफा हो जाता है। माशी तरक्की की पैमाइश किस तरह से की जाती है, लिवस के मुताबिक जो है ना फी घंटा पैदावार से। लेकिन जो है वो रोस्टो का कहना था कि एक मजदूर की रोज़ाना की औसत पैदावार से जो है ना वो हम माशी तरक्की को मैयर कर सकते हैं। ठीक है, माशी तरक्की का मतलब क्या है कि पैदावार में इजाफा मुमकिन हो, ज़राए का बेहतर इस्तेमाल हो, तकसीम कार के असूल को अपनाया जाए, जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल आम हो, मजदूरों की इस्तेदाद कार बढ़ सके। कॉलन क्लार्क क्या कहते हैं कि जब जैसे जैसे कोई मुल्क जो है ना वो तरक्की करता है तो इब्तदाई बुनियादी सनतों मसलन ज़राअत, जंगलात और माहीगिरी के अलावा इनमें मशगूल लोगों का तनासब कम हो जाता है। इसके बरक्स क्या होता है, सानवी सनतों यानी कि मसनूआत, तामीरात, मवासलात, तजारत में आबादी का तनासब जो है ना वो बढ़ जाता है। माशी तरक्की की पैमाइश किस तरह से की जाती है, हकीकी कौमी आमदनी का तरीका है, फीकस आमदनी है, म्यार ज़िंदगी बतौर पैमाना माशी तरक्की है। हकीकी कौमी आमदनी जो है ना बाल्डवन, स्नाइडर, किंडल, बर्गर वगैरह जो है वो इस तरीके को अपनाते थे, और इनका क्या मानना था कि अगर किसी मुल्क की हकीकी कौमी आमदनी में इजाफा हो रहा हो तो इसका मतलब क्या है कि मुल्क में माशी तरक्की हो रही है। इसके बरक्स अगर मुल्क की हकीकी कौमी आमदनी नहीं बढ़ रही तो मुल्क में माशी तरक्की भी नहीं हो रही। अगर किसी मुल्क में जो है ना वो एक तवील अरसे तक कौमी आमदनी में इजाफा होता रहे तो लोगों के माशी हालात अल्टीमेटली जो है ना वो पहले से बेहतर हो जाते हैं। ठीक है, और जो है वो अगर किसी एक मुल्क के माशी हालात बज़ाहिर दूसरे मुल्क के माशी हालात से बेहतर होंगे तो पहले मुल्क की जो है ना वो तरक्की की शरह बुलंद होगी। लेकिन इस कौमी आमदनी के तरीका में जो है ना कुछ रुकावटें हायल हैं। वो रुकावटें कौन कौन सी हैं, सही अदाद शुमार इकट्ठा करना, ये भी एक मसला है। वही सेम रुकावटें हैं जो इससे पहले हम हकीकी कौमी आमदनी की पैमाइश के लिए पढ़ चुके हैं। अशिया की कदर कीमत का सही अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, इसी तरह क्योंकि बाज़ अशिया में जो है ना वो टैक्स शामिल होते हैं या सब्सिडीज शामिल होती हैं, तो कीमतें जो हैं वो ऊपर नीचे होती रहती हैं। फिर तीसरी इसमें रुकावट क्या है कि लोग अपनी जो है ना वो आमदनी सही भी नहीं बताते, इस वजह से भी हम इसको ठीक तरह से मैयर नहीं कर पाते। ठीक है, आमदनी का कौमी तरीका क्या है कि आर्थर लिवस, जैकब वाइस, एच एफ विलियमसन और लेवनस्टाइन जो है ना वो माशी तरक्की की पैमाइश के लिए ये तरीका इस्तेमाल करते हैं।
ان کے نزدیک معاشی ترقی کیا ہے یا اس کی پیمائش کس طرح سے کی جاتی ہے کہ اگر کسی ملک میں فیکس آمدنی میں اضافہ ہو رہا ہو تو لوگوں کا معیار زندگی بلند ہو رہا ہوتا ہے، اور اگر اس کے برعکس فیکس آمدنی میں اضافہ نہ ہو رہا ہو تو لوگوں کا معیار زندگی بھی بلند نہیں ہوتا، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک میں معاشی ترقی نہیں ہو رہی۔ اس طریقے کے ذریعے جو ہے نا وہ پیمائش کی راہ میں حائل رکاوٹیں کون کون سی ہیں؟ قومی آمدنی اور آبادی سے متعلق صحیح اعداد و شمار آسانی سے دستیاب نہیں ہوتے۔ محض فیکس آمدنی جو ہے نا وہ انسانی زندگی کے توصیفی پہلو کی وضاحت نہیں کرتی۔ مختلف افراد اور گروہوں کے درمیان آمدنی کی تقسیم مساویانہ نہیں ہوتی، اور فیکس آمدنی کا زیادہ ہونا جو ہے نا وہ ترقی یافتہ ہونے کی ضمانت نہیں ہے۔ فزیکل معیار زندگی جو ہے نا بطور پیمانہ معاشی ترقی ہے۔ 1970 اور 80 کے سالوں میں ماہرین پہلے جو ہے نا وہ بیان کردہ دونوں طریقوں سے سیٹسفائیڈ نہیں تھے۔ تو پھر جو ہے نا وہ معاشی زندگی کی بنیادی ضروریات اگر بہتر طور پر دستیاب ہو اور لوگوں کا معیار زندگی بلند ہو رہا ہو تو پھر کہا جا سکتا ہے کہ معاشرہ جو ہے نا وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ اسی لیے ہماری حاجات کو جو ہے نا وہ بنیادی حاجات یا پھر اس کے علاوہ کچھ دوسری حاجات میں تقسیم کیا جاتا تھا کہ جہاں پر جو ہے نا بنیادی حاجات میسر ہوں، یعنی کہ بنیادی ضروریات میسر ہوں اور غربت میں کمی ہو، وہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ملک جو ہے وہ معاشی ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ پاکستانی عوام کا معیار زندگی کس طرح کا ہے؟ 2017-18 کے اقتصادی جائزے کے مطابق پاکستان کی فیکس آمدنی 1641 امریکی ڈالر ہے، جو کہ امریکہ جیسے ترقی یافتہ ممالک کے مقابلہ میں تقریباً 45 گنا کم ہے۔ پاکستان کا شمار جو ہے وہ فیکس آمدنی والے ممالک میں ہوتا ہے، لہذا عوام کا معیار زندگی پست ہے اور غربت بھی زیادہ ہے۔ پاکستان میں خواندگی کا تناسب 58% ہے۔ ملک کی 42% آبادی جو ہے وہ ان پڑھ اور جاہل ہے، تعلیمی سہولتوں کا فقدان ہے، اس کی وجہ سے بھی عوام کے استعداد کار جو ہے نا وہ پست ہے۔ صحت عامہ کی حالت بھی تسلی بخش نہیں ہے، پیرامیڈیکل سٹاف، ڈاکٹرز، ہاسپٹل اور ڈسپنسریوں کی بھی کمی ہے۔ ملک میں بے روزگاری، نیم بے روزگاری اور منفی بے روزگاری جیسے مسائل پائے جاتے ہیں۔ تقریباً ایگریکلچر سیکٹر میں ہی 2% منفی بے روزگاری پائی جاتی ہے۔ افراد آبادی کا شکار ہے، یعنی کہ شرح افزائش جو ہے وہ ہمارے پاس 2.40% اینولی ہے، جبکہ ایشیا میں یہ بلند ترین سطح ہے۔ ملک میں تقریباً 66% آبادی دیہاتوں میں رہتی ہے اور وہاں پر زندگی کی بنیادی سہولتیں بھی ناکافی ہیں، اور شہری آبادی جو ہے نا ان میں سے اکثریت جو ہے وہ پینے کے صاف پانی سے محروم ہے، اور وہاں پر فضائی آلودگی جیسے مسائل بھی شہروں میں موجود ہیں۔ رہائشی سہولتیں ناکافی ہیں، آبادی کے تقریباً 1/3 حصہ کے پاس رہنے کے لیے ایک کنبہ کے پاس ایک کمرے کا گھر بھی بمشکل سے دستیاب ہے۔ آمدنی اور دولت کی تقسیم عدم مساویانہ ہے، یعنی کہ ہمارے ملک میں جو ہے نا وہ دولت پر تقریباً 20% لوگ جو ہے نا وہ قابض ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ کیا ہے کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی جو ہے وہ بھی اپنی طرف سے جو ہے نا وہ ایک شدید نوعیت کا مسئلہ ہے۔ پھر سیاسی عدم استحکام ہے، یہاں پر پاکستانی عوام کو مناسب اور متوازن خوراک بھی میسر نہیں ہے، اور انفراسٹرکچر بھی کمزور ہے۔ تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو کہ ہماری ترقی کی راہ میں جو ہے نا وہ حائل ہیں، اور ان تمام مشکلات کو جو ہے نا وہ ختم کرنے کے لیے سیاسی عدم استحکام کا ہونا ضروری ہے، پھر لوگوں کے پاس روزگار کا ہونا ضروری ہے۔ سب سے پہلے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ فیکس آمدنی زیادہ ہو، جب تک لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہوگا اس وقت تک حقیقی آمدنی نہیں بڑھے گی، حقیقی آمدنی میں اضافہ نہیں ہوگا تو روزگار میں بھی اضافہ نہیں ہوگا۔ شرح افزائش کو کنٹرول کرنا ہوگا، لوگوں کو بنیادی ضروریات مہیا کرنی ہوں گی۔ یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو کہ ہم لوگوں کو وقتاً فوقتاً مہیا کر کے ملک کو جو ہے نا وہ معاشی ترقی کی راہ پر گامزن کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔